एक ऑपरेशन जिसका बहाना बना के भारत पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई करने की बात करता है, लोगों को तकलीफ़ देने की बात करता है। भारतीय ऑक्यूपाइड जो जम्मू एंड कश्मीर है उसके अंदर बसने वाले मुसलमानों के लिए तकलीफ़ बना रहा है, उनकी गिरफ्तारियां कर रहा है, उनको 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 बहुत सारी तकलीफ़ों से गुजार रहा है। तो मैं उस वक़्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। उनकी तरफ से बार बार एक पैगाम गया कि पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है। अगर आप एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करते हैं तो पाकिस्तान अपने आप को पेश करेगा, लेकिन कैसे भारत एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करवाता है? क्योंकि वो नाम नहाद ऑपरेशन करने के पीछे तो मकसद ये एक था कि भारत पाकिस्तान को किसी ना किसी तरीके से बदनाम कर सके। और जो भारत पिछले 8 दहाइयों से बार बार एक कोशिश कर रहा है कि इंटरनेशनली पाकिस्तान को डिफेम कर सके, इंटरनेशनली पाकिस्तान को सिंगल आउट कर सके, इंटरनेशनली पाकिस्तान को एक टेररिस्ट स्टेट डिक्लेयर कर सके, लेकिन ऊपर भी एक खुदा की ज़ात बैठी है जो ज़ात मेहरबान हुई। और भारत जिसने इस नाम नहाद ऑपरेशन की बुनियाद पे सैकड़ों कश्मीरी मुसलमानों को गिरफ़्तार किया, बहुत सारे बच्चे जो भारत की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर तालीम हासिल करते, बहुत सारे वो ख़ानदान जो भारत के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर क़याम पजीर थे, उनको गिरफ़्तार किया, उनको तकलीफ़ें दी। और ये मैं आज की बात नहीं है, ये आप जो कश्मीर की मूवमेंट आप चाहे उसकी बात करें, चाहे दिल्ली के दंगों की बात करें, चाहे भारतीय पंजाब के अंदर 1984 जैसे वाक़यात हो, और हमारी जो सिख बरादरी अकाल तख्त साहब पे अटैक हो, अकाल तख्त साहब को टारटेरी करना हो, वहाँ पे बसने वाले जो दलित हैं उनके ऊपर जुल्म और सितम की दास्तानें रकम करनी हो, वहाँ पे बसने वाले जो हमारे मसीही बहन भाई हैं उनको तकलीफ़ देना हो, उनके चर्चेस को टारगेट करना हो। सो मैं ये समझता हूँ ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, जहाँ पे इसने पाकिस्तान के लिए एक इज़्ज़त का बायस बना, दुनिया भर में पाकिस्तान को कामयाबी नसीब हुई, वहीं पे आज भारत को ज़िल्लत का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान हमेशा अमन की बात करता है, और ये जो एक नाम नहाद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जिसकी बुनियाद पे लाखों हमारे जो कश्मीरी मुसलमान बहन भाई हैं उनको टारगेट किया जा रहा है, और पाकिस्तान के ऊपर आपने देखा जिस तरीके से ड्रोन भेजे गए। और हमारी खासकर मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगा और ख़ासकर दुनिया की तवज्जो इस तरफ मरकूज़ करूँगा, जहाँ पे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी और ह्यूमन राइट्स वॉच ने भी भारत को इस बात का बरूद इल्ज़ाम ठहराया, और इस जो इम्तियाजी सलूक है और जो गैर कानूनी कार्रवाइयों पर तशवीश ज़ाहिर की। वहाँ पे एक बात मैं ज़ाहिर करना चाहता हूँ कि आज 1 साल हो गया है जब ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद 6 और 7 मई की दरमियानी शब भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, पाकिस्तान की मजहबी इबादत गाहों को अटैक किया, पाकिस्तान के निहत्ते शहरी का कत्ल किया, और तो और ऐसे ऐसे ड्रोन भेजे गए जिन्होंने ननकाना साहब के करीब, गुरुद्वारा साहब के करीब गिराए गए। तो आज जो भारत अपने आप को एक सेकुलर रियासत कहता है, वो भारत दुनिया के अंदर एक नाम नहाद सेकुलर रियासत बन के सामने आता है। वो भारत जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करते हैं, आज भारत से पूछना चाहिए। मैं आज एमनेस्टी इंटरनेशनल से गुजारिश करता हूँ, आज मैं यूनाइटेड नेशन से कहता हूँ, और ख़ासकर यूनाइटेड नेशन के वो सेक्रेटरी जनरल जो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और करतारपुर सब गए, और करतारपुर सब की धरती पे खड़े होकर यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि पाकिस्तान ने ये जो एक एग्जाम्पल सेट की है इंटरफेथ की, जो करतारपुर कॉरिडोर को खोला है, इससे ये मिसाल मैंने दुनिया में कहीं और नहीं देखी। एंड दिस इज़ अ कॉरिडोर वेयर आई कैन विटनेस पीपल फ्राम डिफरेंट फेथ इन वन कंपाउंड। तो ये वो पाकिस्तान है जिसने करतारपुर कॉरिडोर खोला, लेकिन जुल्म और सितम की आप देखिए कि वो भारत जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करता है, 7 मई से वो करतारपुर कॉरिडोर बंद है। वो भारत जो आज मसीही बच्चों और बच्चियों को क्रिसमस की खुशियां नहीं मनाने देता। आज मैं मीडिया के दोस्तों से कहूँगा, आज आप गूगल कीजिए, आपको मिलेगा कि जो लेटेस्ट क्रिसमस का इवेंट था वहाँ पे 700 से ज़्यादा ऐसे वाक़यात हुए जहाँ पे हमारे मसीही बहन भाई को क्रिसमस की खुशियाँ नहीं मनाने दी गई, चर्चेस पे हमला हुआ। और ख़ासकर जो इस वक्त भारत के अंदर ये जो मोदी सोच परवान चढ़ रही है, जो हिंदुत्व की सोच है, जो RSS की सोच है, जो बजरंग दल की सोच है, इस सोच ने भारत के उस खोखले दावों को बेनकाब कर। जहाँ पे मैंने पहले बात की कि 700 के करीब इंसिडेंट्स हुए जब रीसेंट क्रिसमस था, इसी तरह हर साल 1000 से ज़्यादा जो नफ़रत पे मबनी वाक़यात भारत के अंदर होता है मुसलमानों के ख़िलाफ़। कभी उनको गाय के नाम पे ज़िबा किया जाता है,
کبھی ان کو مندر کے آگے سے گزرنے پہ ذبح کیا جاتا ہے، کبھی ان کو بال کٹوانے پہ ذبح کیا جاتا ہے، کبھی ان کو صرف اس بات پہ مارا پیٹا جاتا ہے کہ آپ کا تعلق مسلمان سے ہے۔ تو یہ جو اسلامو فوبیا کے نام پہ یہ اس وقت بھارت جو دیوانہ ہوا پڑا ہے اور جو اس وقت ہندوتوا کی بات کر رہی ہے، دنیا کو اب یہ دیکھنا ہوگا۔ اور بھارت از نو مور مائنورٹی لونگ کنٹری، اور یہ اب دنیا کو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ایک طرف دیر از نو کمپیریزن بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان۔ اکثر لوگ میڈیا کے دوست اور آپ کی طرف سے بھی آتا ہے کہ آپ بھارت اور پاکستان کا کیسے تقابلی جائزہ لیں گے ہیومن رائٹس کی جب بنیاد ہوگی۔ دیر از نو کمپیریزن، کیونکہ میں بار بار ایک بات کرتا ہوں، بھارت کی ریاست، بھارت کی حکومت اسٹیٹ اونڈ پرسیکیوشن کروا رہی ہے اگینسٹ دا مائنورٹیز، جبکہ پاکستان کا آئین بار بار ایک بات کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر بسنے والی تمام اقلیتیں پاکستان کے برابر کے شہری ہیں اور ان کے حقوق برابر کے ہیں۔ آج دنیا کو یہ دیکھنا ہوگا جو ہماری بیٹیاں ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، جو ہماری مائیں ہیں، ان کی جو عصمت دری کشمیر کے اندر ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے جو باقی جو دلی کے اندر ہوئی، جو پنجاب کے اندر ہوئی، جو گجرات کے اندر ہوئی، آج اس کا وہ حساب کس سے مانگے؟ کون جواب دے گا؟ اس وقت جو بڑی بڑی تنظیمیں بات کرتی ہیں، آج ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ بھارت انوالو ہے، بھارت کی فوج، بھارت کی حکومت انوالو ہے ہمارے ان نوجوان بچیوں کی عصمت دری میں، تو ان کا بھی حساب بھارت کو دیکھنا ہوگا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے چھتیس گڑھ کے اندر ہمارے سکھ بھائیوں کو اٹیک کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا۔ یہ سمجھوتا ایکسپریس آپ کے سامنے ہے، جب اٹیک کر کے جلا دیا گیا تو بہت سارے جو ہمارے پاکستانی اس کے اندر موجود تھے اور ان کو زندہ جلا دیا گیا تھا۔ جو میں بات بار بار کر رہا ہوں کہ انڈین اسٹیٹ سپانسرڈ ہیٹ، انڈین اسٹیٹ سپانسرڈ پرسیکیوشن، انڈین اسٹیٹ سپانسرڈ اٹیک آن دا مائنورٹیز اب یہ دنیا کے سامنے واضح ہوگا، اور اب دنیا کو سوچنا ہوگا۔ اب یہ فیصلہ یونائٹڈ نیشن کو کرنا ہوگا، اب یہ فیصلہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کو کرنا ہوگا، اور دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے بھارت کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے ہیں اور کس طریقے سے بھارت ناکام، بلکہ ناکام چھوٹا لفظ ہے، بھارت خود انوالو ہے یہ جب جتنے کے سارے مائنورٹیز کے ساتھ ظلم و ستم کی داستانیں رقم ہو رہی ہیں۔ جی پلیز آگے چلیے جی۔ یہ ہیٹ سپیچز ہو رہی ہیں، اور یہ تو جو رائٹرز ہیں، رائٹرز کی اگر آپ رپورٹ دیکھیں تو ہر سال 1300 کے قریب یہ ایسے واقعات ہوتے ہیں جہاں پہ آپ ہیٹ سپیچ کی بات کرتے ہیں، اور مودی صاحب خود انوالو ہیں۔ یہ سوچنا ہوگا کہ ایک ملک کا وزیر اعظم خطاب کرتے ہوئے کس طرح نفرت کو پروموٹ کر رہا ہے، کس طرح اقلیتوں کو ڈس اون کر رہا ہے، کس طریقے سے اقلیتوں کے بارے میں اس کے دل کے اندر نفرت ہے۔ جب ایک ریاست کا وزیر اعظم نفرت پروموٹ کر رہا ہے، ایک ریاست کا وزیر اعظم دلتس کے بارے میں، ایک ریاست کا وزیر اعظم مسلمانوں کے بارے میں، ایک ریاست کا وزیر اعظم دیگر اقلیتوں کے بارے میں اس طرح کے خیالات رکھتا ہے، تو دنیا کو اب یہ سوچنا ہوگا کہ آپ کس طرح امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ ریاست وہاں پہ بسنے والی اقلیتوں کو تحفظ دے گی۔ ایک ریاست جس کی وزیر اعلیٰ یہ کہتی ہے کہ اقلیت میرے سر کا تاج ہے، ایک ریاست جس کا وزیر اعظم کسی مذہبی عبادت گاہ میں پانی آتا ہے گردوارہ صاحب میں فوراً پہنچتا ہے، ایک ریاست جس کے سی ڈی ایف پانی آتا ہے، سیلاب آتا ہے، اگلے دن اپنے سکھ بھائیوں کے ساتھ ملنے کے لیے فوراً پہنچتے ہیں، اور دوسری طرف ریاست کا وزیر اعظم نفرت پہ مبنی تقاریر کر رہا ہے، اور آج یہ میڈیا دنیا کو دکھا رہا ہے۔ تو آج یہ دنیا کو سوچنا ہوگا کہ کس طریقے سے بھارتی وزیر اعظم اس وقت نفرت کے بیج بو رہا ہے، اور آج جو بیج کاٹے جا رہے ہیں بھارت کے اندر، یہ وہی بوئے ہوئے بیج ہیں۔ اور یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ مودی جو ہے نا، یہ ایک سوچ ہے، اور یہ ایک پپٹ ہے اسی سوچ کا۔ یہ جو بجرنگ دل، شیو سینا اور آر ایس ایس کی اپروچ ہے، جو سوچ ہے، یہ بھارت کے اندر یہ اکھڑ بھارت کی ایک سوچ ہے، اور یہ آج کی نہیں ہے، یہ قیام پاکستان سے لے کے اور قیام پاکستان سے پہلے آج اس دیکھ رہا ہوگا جو دو قومی نظریہ تھا، جو پاکستان کا قیام تھا، جو پاکستان کی ایک علیحدہ ریاست کی سوچ تھی جو قائد اعظم محمد علی جناح نے کی تھی، اس کی بنیاد یہی تھی، اس کی بنیاد یہی نفرت تھی۔ دنیا بار بار پوچھتی ہے کہ قیام پاکستان کی کیا ضرورت تھی، تو قیام پاکستان کی بڑی وجہ دنیا نے دیکھ لی کہ جہاں پہ مودی جیسی سوچ پریویل کرتی ہو تو وہاں پہ اقلیتوں کا کیا حال ہوگا۔ ایک طرف آپ نے بھارت دیکھ لیا، اب آپ پاکستان کا دیکھیے کہ پاکستان کس طرح اقلیتوں کے تحفظ کی گارنٹی دیتا ہے۔ آزاد ہے، آزاد رہے آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی عبادت گاہوں، مسجدوں
बचाने के लिए पाकिस्तान जिंदा रहने के लिए, कायम और दायम रहने के लिए वजूद में आया। पाकिस्तान की मसीही बरादरी, हुकूमत और अफवाजी पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी।